बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। हमारी गुज्जर की तमाम टीम की जानिब से अपने देखने वाले, चाहने वाले, सुनने वालों को अकीदतों और मोहब्बतों भरा सलाम। फास्ट न्यूज अपडेट के साथ आप देख रहे हैं प्रोग्राम पूरा सच आवाम तक। हमने हमेशा कोशिश की है कि अपनी आवाम के सामने वो हकायक रखें, वो फुटेज रखें जो बाअसर अफराद हमेशा के लिए जिस आवाज को दबा देते हैं। हमने हमेशा कोशिश की है कि हम उन अफराद को आवाम के सामने लेकर आए, हम उन बेबस लाचार आवाम को सामने लेके आए अपने नाजरीन के, जो अपनी आवाज हुकाम बाला तक पहुंचाना तो चाहते हैं, लेकिन ये जालिम माशरा, ये बाअसर अफराद, ये जमीनी खुदा उनकी आवाज को दबा देते हैं, उनकी आवाज को हुकाम बाला तक पहुंचने ही नहीं देते। ऐसे ऐसे जुल्म के पहाड़ तोड़ते हैं कि गरीब आवाम, लाचार बेबस इंसान को अपना गांव ही छोड़ना पड़ जाता है, अपना शहर ही छोड़ना पड़ जाता है। हमारी टीम की हमेशा कोशिश रही है कि हम असल हकायक अपने नाजरीन के सामने लेकर आए, ताकि हमारे देखने वाले जो हमें मोहब्बतों से नवाजते हैं वो माशरे का दूसरा रुख भी देखें। कोई भी इश्यू, कोई भी मामला, उसके हमेशा दो रुख हुए हैं। अगर वो दोनों रुख आवाम के सामने रखे जाएं तो असल हकायक तब ही सामने आते हैं। हमारे आज के प्रोग्राम में हमें एक दुखियारी मां ने ज्वाइन किया है, गुजरात के मशहूर गांव खोड़ी रसूलपुर से हमें सकीना बीबी बेवा रहमत खां ने आज ज्वाइन किया है, जिसके साथ उसके अपनों ने ही जुल्म के पहाड़ तोड़ दिए, जिस पर इतना जुल्म किया गया कि उसको अपना गांव तक छोड़ना पड़ा। आइए पहले सकीना बीबी की जबानी उसकी आप बीती सुनते हैं, फिर चलते हैं प्रोग्राम के अगले हिस्से की तरफ। सकीना बीबी जी, सकीना बीबी ते किथे दे रहने वाले हो? खोड़ी दे रहने वाले। ते की मसला ਤੁਹਾਡਾ? मेरी जमीन भी ना खोल है, मेरा मकान भी ना खोल है। किन्ना खोल है मां जी? मेरे भैन जाने की नाम जो रदा? इतना देश है कितना पास है। ये जी तो खर्चे हो गए नहीं को नहीं देते। हाँ नहीं देते मैंने, बस जो दबू बैठे ने नहीं देते। मकान मेरा मकान में लगा ने खोल ने। अच्छा अब उन्होंने खो के तू बेच उठा ले, मैंने उन्हें दिया नहीं लगता, जमीन भी नहीं देते। मैं आख्या असी नहीं देना जी जी, मकान नहीं असी देना, असी तुहाडे कोल ले लिया, असी देना नहीं। उन्हें को बेच ले, 5.5 लाख का बेच दो, मैंने कोई नहीं देता। मेरी एक बच्ची है, मेरा बच्चा कोई नहीं, मेरा एक बच्चा एक बच्चा मार देता है। उन्होंने मारा ਤੁਹਾਡਾ ਬੱਚਾ? मेरे ने। ਇਹਦਾ ਨਾਮ ਦੱਸ ਦਿਓ ਉਹਨਾਂ ਦਾ। इकना देश जी मंगल ते किना नाम वास बस वो आपका फोन वास्ते। अच्छा अच्छा, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਟਾਈਮ ਖੋੜੀ ਚ ਹੋ ਜਾਂ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਹੋ? मैं उन्हें सच्ची कोल नहीं हां। अच्छा, ਤੁਸੀਂ ਧੀ ਕੋਲ ਹੋ? अच्छा, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡਾ? मैं अपने घर से कर दिता ने, मेरा मकान खोल लिया ने। अच्छा जी, कोई गुना ले खो के तो फिर उन्होंने 5.5 लाख का बेच लिया जी। ते मैं सच्ची कोल नहीं। अच्छा, तो जमीन ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਉਹ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਥਿਆ ਲਈ ਹੈ? जमीन ले ली, अब उन्होंने बेच लिया ना। वो कहते बेचा भी नहीं तो बेचे तेने 5.5 लाख का। 5.5 ਲੱਖ ਦਾ ਵੇਚ ਕੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਦਾਦਰਸੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ? ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਮੀਨ ਵੀ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਥਿਆ ਲਈ ਹੈ? ਉਹ ਜ਼ਮੀਨ ਮੇਰੀ ਦੁਕਾਈ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਫਰਜ਼ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਨੇ? जी बिल्कुल नाजरीन, आपने एक दुखियारी मां जिस पे अपनों ने ही इतना जुल्म किया कि उसको अपना गांव ही छोड़ना पड़ गया। उसकी अगली स्टोरी की तरफ जाने से पहले मैं अल्लाह करीम के कुरान करीम से एक आयत अपने नाजरीन के सामने रखूंगा। अलहाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, तुम्हें गफलत में डाल रखा है ज्यादा से ज्यादा माल समेटने, ज्यादा से ज्यादा माल जमा करने की हवस ने, यहां तक कि तुमने कब्रें देखी। हमारी हवस नहीं खत्म होती, हम ज्यादा से ज्यादा माल जमा करने में लगे रहते हैं, यहां तक कि हमारी मौत वाक़या हो जाती है, हम इस दुनिया फानी से रुखसत हो जाते हैं। सकीना बीबी बेवा रहमत खां, इसके अपने सके बांजू ने
اس سے زمین ہتھیانے کے لیے اس کے جوان بیٹے طارق حسین کو ڈرپ میں زہر ملا کر لگایا تاکہ وہ ان کے رستے سے نکل جائے، جو ایک کانٹا ان کے رستے میں ہے وہ نکل جائے۔ پھر جعلی اسٹامپ تیار کیے گئے، وہی مکان جس کی قیمت 8 لاکھ تک سیل ہو رہا تھا، جو مکان، اسی مکان کے اس بیوہ عورت کو کچھ پیسے، تھوڑی سی رقم دے کر، 1 لاکھ 1.5 لاکھ دے کر اسے گاؤں سے بھاگنا، اسے گاؤں چھوڑنے تک مجبور کر دیا۔ اس بیوہ کے صرف 2 بچے تھے، ایک بیٹی اور ایک بیٹا۔ بیٹے کو اپنوں ہی نے اس دنیا فانی سے رخصت کر دیا۔ بیوہ کو سر چھپانے کے لیے آخر پھر بیٹی کا سہارا لینا پڑا۔ اس بااثر معاشرے کے سامنے، ان بااثر افراد کے سامنے کوئی آواز اٹھانے والا نہیں تھا۔ جعلی اسٹامپ پیپر تیار کیے گئے۔ کیا ہمارے محکمہ مال کو اتنی بھی توفیق نہ ہوئی کہ وہ اس کی انکوائری کرے؟ کیا ہر اصل معاشرہ کیا، اصل معاملہ کیا ہے؟ اس معاشرے میں کیا کیا معاملات رونما ہو رہے ہیں؟ حدود تھانہ کڑیاں والا میں 4 بہنوں کے اکلوتے بھائی کو قتل کر دیا جاتا ہے۔ سہولت کار نکلتا ہے اسی تھانہ کڑیاں والا کا ASI، اسی تھانہ کڑیاں والا کا تفتیشی۔ گجرات ڈائمنڈ مارکیٹ کے مالک کو فائرنگ کر کے شدید زخمی کر دیا جاتا ہے، جو بعد ازاں زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے اس دنیا فانی سے رخصت ہو جاتے ہیں۔ تو اس کا قاتل کون نکلتا ہے؟ ہماری گجرات پولیس کے باپ بیٹا۔ ہر محکمے میں کالی بیڑے موجود ہیں۔ محکمہ پولیس کی اتنی قربانیاں، اگر کوئی انسان، کوئی اینکر، کوئی صحافی پروگرام کرنا بیٹھ جائے تو وقت کم پڑ جائے۔ کیا قانون ساز اداروں کو یہ علم نہیں کہ ان کی حدود میں کیا کیا واقعات رونما ہو رہے ہیں؟ کیسے کیسے عوام کو مجبور، لاچار اور بے بس کیا جا رہا ہے کہ وہ اپنے حالات پہ آواز بھی نہ اٹھائیں۔ لیکن ہمارا ماننا ہے، ہماری ٹیم کا یہ ماننا ہے کہ جب تک کوئی اپنی آواز نہیں اٹھاتا، اللہ کریم بھی اس قوم کی، اس فرد کی حالت نہیں بدلتے جب تک وہ خود بدلنا نہ چاہے۔ معاشرے میں ایسے ناسوروں کے سامنے آپ خود کھڑے ہوں گے ایک چٹان کی طرح۔ ایک بے بس ماں کے بچے کو اس دنیا فانی سے رخصت کر دیا گیا، پھر اسی بیٹے کی جگہ جو محکمہ تعلیم میں درجہ 4 پر تعینات تھا، اسی بیٹے کی جگہ خود اپنے پیپر جمع کروا کر جنہوں نے وہ زمین ہتھیائی، جنہوں نے اس بیوہ کو وہاں سے نکلنے تک مجبور کر دیا، آج اسی کی ملازمت پہ، وہ اسی کی جگہ پہ نوکری کر رہے ہیں۔ کیا ہمارے معاشرے کو کوئی نظر نہیں آ رہا؟ کیا ہمارے قانون ساز اداروں کو کوئی علم نہیں؟ کیا اس بوڑھیا، کیا اس دکھیاری ماں نے کہاں کہاں آواز نہیں اٹھائی؟ کیوں ہمارے معاشرے نے آنکھیں بند کر لی؟ کیوں ہمارے بااثر افراد نے، کیوں ہمارے سیاسی رہنماؤں نے، کیوں ہمارے قانون ساز اداروں نے، کیوں ہمارے محکمہ مال نے اپنی آنکھیں بند کر لی؟ میں اپنے تمام جرنلسٹ بھائیوں کو یہ اپیل کروں گا کہ اس معاشرے میں ڈھونڈ نکالو ایسی عوام کو جو بے بس لاچار ہیں، جن کی آواز بننے والا کوئی نہیں، ان کی آواز اٹھاؤ۔ ایسے ناسوروں کو اس معاشرے سے ختم کرو جو اس معاشرے کے امن کو تباہ کر رہے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔ فاسٹ نیوز اپڈیٹس رکھے آپ کو ہر لمحہ باخبر۔